अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। अयाज अमीर साहब के बेटे शाहनवाज अमीर ने जिस तरह से एक लड़की का कत्ल किया है, उन पर इल्ज़ाम यह है कि उन्होंने कत्ल किया है और उस कत्ल की पादाश में इस वक्त वो केस का सामना कर रहे हैं। अब पहली बार हुआ है किसी वालिद ने अपने बेटे के जुर्म पे पर्दा डालने की बजाय अपने बेटे को कानून के कटहरे में खड़ा किया, और पहली दफा हुआ है किसी वालिद ने उस पूरे जुर्म की दास्तान की एक आप बीती सुनाई हो। अयाज अमीर बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत मजहबी सहाफ़ी हैं, तजिया निगार हैं। उन्होंने एक आप बीती लिखी है एक कॉलम की सूरत में, उस वक्त से लेके आखिरी टाइम तक जब उनके बेटे ने कत्ल किया उनको किस तरह से मामलात का पता चला, उन तक खबर कैसे पहुंची, उसके बाद उन्होंने क्या किया, वो सारी की सारी डिटेल एक कॉलम में उन्होंने लिख दी है। तो वो कॉलम जैसे कहते ऐसा है, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है ख़ास तौर पे जो हमारे दोस्त बैरून ममालिक रहते हैं उनको वो नहीं पढ़ पाते हैं, ये वक्त नहीं मिलता कॉलम पढ़ने का, यहाँ पे अखबार अवेलेबल नहीं होता है। तो वो जो उन्होंने लिखा है वो मिनवन में पढ़ के आपको सुनाने जा रहा हूँ। अयाज अमीर साहब लिखते हैं और तारीख है 1/10/2022। पहली इत्तला पर यकीन ना आया, फिर पैरों तले ज़मीन हिल गई। कुछ ये ख्याल था कि शायद ज़ख्मी होने की बात हुई हो, इसीलिए हर एक से कहा कि फौरन फलां जगह पहुंचे। चंद लम्हों में अलबत्ता मौत का पता चला तो जैसे ज़मीन पर अंधेरा छा गया हो। अल्फाज नाकाफ़ी हैं, बातें फजूल, एक दो दफ़ा ही मिला था। इतनी खूबसूरत, ज़हीन और मासूम लड़की। अपने कमबख्त को उसके सामने कहा था कि तुम इसके काबिल नहीं, लेकिन काबिल होने की कोशिश करो। अब सोचता हूं कि कुछ और भी कहना चाहिए था। ज़हन में ख्याल उठते हैं कि अगर ऐसा हो जाता तो ये ना होता, फलां चीज़ हो जाती तो शायद ये दिन देखना न पड़ता। इंसान अपने बारे में सोचने लगता है कि मुझसे क्या गलती हुई, कौन सा मेरा करना था जिसका असर औरों पर पड़ा। अपनी गलतियां तो होंगी, तरबियत की गलतियां होंगी, लेकिन कभी ख्याल न जाता था कि ऐसा भी हो सकता है। एक तो मासूम जान का ज़या और ऊपर से उसके ख़ानदान को जो सदमा सहना पड़ा। इस मासूम जान ने क्या किया था, इसके माँ बाप ने क्या किया था कि उनको ये दिन देखना पड़ा। अपनी गलती जिससे इनकार मुमकिन नहीं, ये थी कि ख़ानदान इकट्ठा ना रह सका। ख़ानदान टूट जाए तो बच्चों पर असर पड़ता है, लेकिन ये भी हकीकत है कि हर टूटे हुए ख़ानदान से ऐसे वाक़यात जन्म नहीं लेते। बस इंसान फिर अपनी किस्मत को ही रोज सकता है। हमारा सदमा अलबत्ता अल्फाज तक है, जो हुआ वो सारा के साथ हुआ और सदमा उसके ख़ानदान ने बर्दाश्त किया है। ख़ास तौर पर उसके वालिद, उनकी कैफियत वही जान सकते हैं कि वो किस कर्ब से गुजर रहे हैं। एक बात वजाहत के लिए कह दूं कि किसी और किस्म का वाक़या होता, कोई लड़ाई हुई होती, कोई फायरिंग का केस होता, कुछ ज़ख्मी हुए होते, कुछ गिरे पड़े होते, तो मेरा रद्द अमल यकीनन मुख्तलिफ होता। ये निशान मिटा दो, वो कर दो, लेकिन यहाँ तो दिमाग शल हो गया और सिर्फ यही कहने की हिम्मत रही कि कोई भाग के न जाए। और अब जब कुछ दिन बीत चुके हैं, दिल सारा के लिए रो रहा है। कोई तदबीर हो कि वो वापस आ जाए, लेकिन हमें मालूम है कि ऐसा मुमकिन नहीं। वो एक और जहां में जा चुकी है और जो खुशियां उसे यहाँ नसीब ना हुई, परवरदिगार से दुआ है कि उसे वहाँ नसीब हो। वो ऐसी लड़की थी कि मुझे पता चला कि वहाँ बाहर से कुछ पैसे भेजे थे गरीबों और मुस्तहिकीन में तकसीम करने के एवज़। गाँव में जो मुलाजमा है उससे बताया कि कुछ गरीबों में यहाँ पैसे तकसीम हुए हैं। पता चला सारा ने भेजे थे। जब दोनों मुझे मिले थे और अपने बेटे को मैंने कहा था कि तुम इसके काबिल नहीं, शाहनवाज को ताकीद की कि अपनी आदतें बदलो और सारा से कहा कि किसी गर्ज से भी पैसे नहीं भेजने, बिगाड़ बहुत हो जाएगा तो ऐसी बातों का असर क्या रहता। और जैसे ऊपर गर्ज किया बिगाड़ हो जाए तो इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है कि उस बिगाड़ में मेरा हिस्सा कितना है। मेरी ज़ाती आदत कभी भी मिसाली नहीं रही। शादियां हुई और टूटी, जैसा कि कह चुका हूं कि ऐसी बातों का असर बच्चों पर पड़ता है, लेकिन यह भी हकीकत है कि हर टूटे हुए ख़ानदान से बर्बरियत जन्म नहीं लेती। बेटे से ज़्यादा मुलाकात न होती थी। वो अपनी दुनिया में रहता था, लेकिन जब बात करने का मौका मिलता तो मैं कहता कि ज़िंदगी एक बहुत बड़ी नेमत है, इसे बर्बाद न करो। ज़िंदगी में इतना कुछ है, इसकी खुशियों को समेटने की कोशिश करो।
ایک بات البتہ واضح ہے کہ ذلیل اور خطرناک نشوں کے سامنے انسان بے بس ہو جاتا ہے۔ ان نشوں کا انسان غلام بن جاتا ہے۔ نشہ محض شراب کا نہیں بلکہ اس کے اوپر چرس اور گردے کا، پھر نیند کی گولیوں کا استعمال، سگریٹوں کا مسلسل پیتے جانا۔ ہاں، یہ سوال ضرور اٹھ سکتا ہے کہ نشہ تو بری چیز ہے، لیکن نشے کی نوبت اور حالت تک کوئی پہنچا کیسے؟ اس میں تمہارا کتنا ہاتھ تھا؟ اس کا کیا جواب دے سکتا ہوں؟ اولاد غلط راستے پر چل نکلے تو بہت سے محرکات ہوتے ہیں، لیکن محرکات کے ذکر سے صفات کالے کرتا رہا ہوں تو اس سے کیا سارا کے ماں باپ کی تشفی ہو سکے گی؟ وہ معصوم جان تو گئی، اس کے والد یوں سمجھیے زندہ رہتے ہوئے مر گئے، لیکن اس کا ایک سوال دل میں اٹھتا ہے۔ پہلی بار جب میں سارا سے ملا تھا تو میں نے پوچھا، اور شاہ نواز ساتھ بیٹھا تھا، کہ تم اس لڑکے کو جانتی نہیں تھی، اس کی عادات سے واقف نہ تھی؟ اور سارا نے کہا، میں سب کچھ جانتی ہوں، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ ایسے جواب کے بعد انسان کیا کہے؟ اور یا تو یہ پہلی بار ہو رہا ہوتا، 2 شادیاں پہلے بھی ہو چکی تھیں اور جلد ہی ختم ہوئیں۔ پہلی شادی تو 8 دن بھی نہ رہی۔ 8ویں روز میری پہلی بہو نے مجھے فون کر کے کہا کہ انکل میں اس شخص کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ وہ لڑکی بھی خوبصورت، ذہین اور سلجھی ہوئی تھی۔ دوسری بہو وہ بہت پڑھی لکھی، خوبصورت اور سلجھی ہوئی خاتون تھی۔ سارا انعام سے یہ تیسری شادی تھی۔ ویسے تو اسلام آباد پھیلا ہوا شہر ہے، لیکن جیسے عرف عام میں ایلیٹ طبقہ کہا جاتا ہے، اس کی دنیا نسبتاً چھوٹی اور محدود ہے۔ لوگ ایک دوسرے کی جانکاری سے رکھتے ہیں۔ اسلام آباد کا جو ایک خاص طبقہ ہے، اس میں لوگ شاہ نواز کو جانتے تھے، اس کی عادات سے واقفیت رکھتے تھے۔ چکوال آنا ہوتا تو یہی حرکات ہوتی تھی۔ نوجوانوں میں اس کی دوستی تھی، لیکن جو اسے جانتے تھے اس کی عادات سے واقف تھے۔ اسی بنا پر شادیوں کے تواتر سے میں حیران ہوتا کہ یہ کیسے ہو جاتی ہے۔ شاہ نواز کرتا تو کچھ تھا نہیں، ویلا انسان تھا، پیسے میں بھیجتا تھا۔ آج کے زمانے میں ویلے انسان کیا کرتے ہیں؟ ساری رات انٹرنیٹ کی جو دوہری کائنات ہے، اس میں گھومتے رہتے ہیں۔ طرح طرح کی ویب سائٹس، طرح کے ذریعے آن لائن گفتگو کرنے لگتے ہیں، اور کیا کہوں، یہ علیحدہ کائنات بن چکی ہے۔ اس کی خوبیاں ہیں اور برائیاں ہیں، اور پھر منشیات کی دنیا یہ ایک اور دنیا ہے۔ ساری رات آپ نیٹ پر بیٹھے ہوں اور نشہ بھی جاری ہو، اس کے اوپر ٹوٹا ہوا خاندان ہو جس نے یقیناً بچوں کی اچھی تربیت نہ کی ہو، تو پھر بے رہروی کی داستان کس جگہ دم لے۔ وقوع کی صبح جب شاہ نواز نے مجھے فون کیا، اس نے کہا مجھے ٹرمینیٹر مارنے آئے ہیں۔ میں نے کہا کیا بکواس کر رہے ہو؟ اس نے کہا انہوں نے فولادی کپڑے پہنے ہوئے ہیں۔ اس پر میں نے کہا ماں سے بات کراؤ۔ یہ اس کی ذہنی حالت تھی۔ بہرحال اللہ ہی رحم کرے۔ سارا کا سوچتا ہوں تو نیند اڑ جاتی ہے، اس کے والد کا خیال آتا ہے تو دل پکڑ لیتا ہوں۔ میرا ارادہ تھا کہ شاہ نواز کو نہیں دیکھوں گا، اس کی کوئی امداد نہیں کروں گا، کیونکہ یہ کسی امداد کا مستحق نہیں۔ یہ اسلام آباد پولیس کی مہربانی ہے کہ مجھے بھی اسی تھانے میں بند کر دیا جہاں پر شاہ نواز ریمانڈ کاٹ رہا تھا۔ لامحالہ لوگ مجھے ملنے آتے تھے تو کچھ کھانا وغیرہ اس کی طرف بھی پہنچا دیتے۔ بہرحال اپنے وقت پر مقدمہ چلے گا، اور میری دعا ہے انصاف کے تقاضے پورے ہوں گے۔ میرے خیال میں انہوں نے دل کھول کے رکھ دیا ہے، اس سے مزید بہتر بات وہ نہیں کر سکتے تھے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔